महकमा खुराक ज़ख़ीरा अंदोज़ों को नकेल डालने में नाकाम दिखाई दे रहा है। गंदम महंगी होने से शहरी महंगा आटा खरीदने पर मजबूर। दुकानदार थैला 2,930 रुपये का फरोख्त होने लगा। 10 किलो आटे का थैला 1,470 रुपये का हो चुका है। सुपर मार्केट में गंदम डीलर्स माफिया का राज बरकरार। गंदम 50 रुपए महंगी, फीमन कीमत 4,800 रुपए से तजावज कर गई। सरकारी गोदामों से गंदम की रिलीज पर ताहाल पाबंदी आयद है। महकमा खुराक ज़ख़ीरा अंदोज़ माफिया को नकेल डालने में पूरी तरह नाकाम है। शहरी महंगा आटा खरीदने पर मजबूर हैं। ओपन मार्केट में 20 किलो आटे का थैला 2900 रुपए से तजावज कर गया। दुकानदार 20 किलो आटे का थैला 2,930 रुपए में फरोख्त कर रहे हैं। 10 किलो आटे का थैला 1,470 रुपए में बेचा जा रहा है। 15 किलो आटे के थैले की कीमत 2,500 रुपए तक पहुंच गई है। सेक्रेटरी खुराक ज़मान वट्टू का कहना है कि गंदम माफिया की मुसलसल मॉनिटरिंग की जा रही है। डिविजनल कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर इनके खिलाफ क्रैकडाउन कर रहे हैं। गंदम दरामद करके ही माफिया की कमर तोड़ी जा सकती है। कैमरा टीम के हमरा इमरान अकबर, लाहौर न्यूज़। गैस माफिया ने भी महंगाई का बम गिरा दिया है। एलपीजी की कीमत में 20 रुपये किलो का गैर एलानिया इजाफा कर दिया गया। नई कीमत 260 रुपये फी किलो तक पहुंच गई है। घरेलू सिलेंडर 236 रुपये और कमर्शियल सिलेंडर 908 रुपये महंगा हुआ है। मार्केट में एलपीजी पहले ही महंगी फरोख्त हो रही है, जिसकी वजह से शहरी बिलबिला उठे हैं। हुकूमत से एलपीजी की कीमत में इजाफा वापस लेने का मुतालबा किया। आपको बताएं इस खबर के हवाले से कि गैस माफिया ने भी महंगाई का बम गिरा दिया है। एलपीजी की कीमत में 20 रुपये किलो का गैर एलानिया इजाफा किया गया। नई कीमत 260 रुपये फी किलो तक पहुंच गई। घरेलू सिलेंडर 236 रुपये, कमर्शियल सिलेंडर 908 रुपये महंगा हुआ। मार्केट में एलपीजी पहले ही महंगी फरोख्त हो रही है। शहरी बिलबिला उठे। हुकूमत से एलपीजी की कीमत में इजाफा वापस लेने का मुतालबा कर दिया है। एलपीजी कीमत में 20 रुपये किलो का गैर एलानिया इजाफा हुआ है। नई कीमत 260 रुपये फी किलो तक पहुंच गई। घरेलू सिलेंडर 236 रुपये, कमर्शियल सिलेंडर 908 रुपये महंगा हुआ है। महंगाई ट्रेन को ब्रेक न लग सकी। सरकारी रेलवेज में 4 सब्जियां, 4 फल मजीद महंगे कर दिए गए। ब्रायलर गोश्त बतदरीज सस्ता न होने लगा। फार्मी अंडों की कीमत में इस्तेहकाम न आया। बेलगा महंगाई किसी के काबू में ना आई। सब्जियां और फल रोजाना की बुनियाद पर महंगे होने लगे। सरकारी रेट लिस्ट में 4 सब्जियों के निर्खों में मजीद इजाफा। टिंडे देसी 10 रुपए महंगे। सरकारी कीमत 110 रुपए फी किलो मुकर्रर। ओपन मार्केट में टिंडे 140 रुपए फी किलो में बेचे जा रहे हैं। मेथी 220 रुपए के बजाय 320 रुपए फी किलो में बेची जा रही है। अरवी 160 और मटर 340 रुपए फी किलो में दस्तयाब। फल भी पहुँच से दूर। सरकारी रेट लिस्ट में 4 फल मजीद महंगे। ओपन मार्केट में सेब और अंगूर 450, आम 260 रुपए फी किलो में दस्तयाब हैं, जबकि केले दर्जा अव्वल 220 रुपए फी दर्जन में फरोख्त किए जा रहे हैं। ब्रायलर गोश्त के निर्ख में बतदरीज कमी आने लगी। मुर्गी का गोश्त 8 रुपए सस्ता, फी किलो कीमत 567 रुपए हो गई। फार्मी अंडे 1 रुपए महंगे, 271 रुपए फी दर्जन हो गए। अवाम कहते हैं महंगाई कम नहीं हो रही, हर चीज कुव्वत खरीद से बाहर हो चुकी है। महंगाई ने तो सिर्फ ना जिनकी कोई बेस है 80-90 हज़ार रुपया तनख्वाह की, वो ही लाहौर में इस टाइम ज़िंदगी गुजार रहा है। जो मजदूर आदमी है वो तो मर गए, वो तो ख़त्म हो गए, बेचारे पिस गए हैं, कोई गांव वापसी भाग गए हैं। इतनी ख़तरनाक महंगाई है कि यकीन करो 1000-2000 में तो कुछ आता ही नहीं है। अगर वो घी लेता है किलो तो उसके पास वापसी दाल के पैसे नहीं बचते। जब वो दाल लेता है तो उसके पास मिर्च मसाले के पैसे नहीं बचते। दूसरी जानिब गिरां फरोश भी बाज न आए। दुकानदार अशिया ज़रूरिया मनमानी कीमतों पर फरोख्त कर रहे हैं। कैमरामैन उमैर फजल के साथ अब्दुल कादिर, लाहौर न्यूज़। मुल्क में महंगाई अरूज पर पहुंच गई है। महंगाई की शरह में 3.73% का इजाफा हो गया। सालाना बुनियादों पर महंगाई की मजमूई शरह 29.21% रिकॉर्ड की गई है। हफ्ते के दौरान आलू, प्याज, टमाटर और अंडे समेत 20 अशिया की कीमतों में इजाफा हुआ है। इदारे शुमारियात ने आदाद शुमार जारी कर दिए। टमाटर 19 रुपये, लहसुन 11 रुपये, जिंदा मुर्गी 7 रुपये फी किलो महंगी हुई है। आपको अपडेट करें, मुल्क में महंगाई अरूज पर है। महंगाई की शरह में 3.73% इजाफा हुआ। सालाना बुनियादों पर महंगाई की मजमूई शरह 29.21% रिकॉर्ड हुई। हफ्ते के दौरान आलू, प्याज, टमाटर, अंडे समेत 20 अशिया की कीमतें बढ़ गई हैं। इदारा शुमारियात ने अदाद शुमार जारी कर दिए हैं। टमाटर 1900 रुपये, लहसुन 11 रुपये, जिंदा मुर्गी 7 रुपये फी किलो महंगी हुई है। वॉल्टन रोड की अपग्रेडेशन का ये मंसूबा है। सीबीडी पंजाब ने मंसूबे के लिए ड्रेन स्पिट की कामयाब टेस्टिंग मुकम्मल कर ली है। मानसून बारिशों के बाद वॉल्टन रोड प्रोजेक्ट का आगाज़ किया जाएगा। सीईओ सीबीडी कहते हैं कि मंसूबे के आगाज़ का मकसद सड़क के बुनियादी ढांचे और मजमूई शहरी
मंजरनामे को बेहतर बनाना है। तफसीलात क्या है, ज़ैनुल आबदीन हमारे साथ मौजूद हैं, अपडेट करेंगे। जी ज़ैन। वॉल्टन रोड इस वक्त जबूहाली का शिकार है। वॉल्टन रोड पर जगह जगह पर गहरे गड्ढे पड़ चुके हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर सफ़र करना भी मुश्किल हो चुका है। तो पंजाब हुकूमत की हदायत पर ये वॉल्टन रोड की अपग्रेडेशन का जो मंसूबा है वो सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट पंजाब को सौंपा गया है। इसी तनाजुर में CBD पंजाब ने वॉल्टन रोड अपग्रेडेशन मंसूबे के लिए ड्रेनेज पिट की कामयाब टेस्टिंग का अमल मुकम्मल कर लिया है। ये वॉल्टन रोड अपग्रेडेशन मंसूबा ADA नाला समेत निकासी और सीवरेज के निज़ाम को हल करेगा। ज़राए की जानिब से ये बताया गया है कि CBD पंजाब मॉनसून बारिशों के बाद वॉल्टन रोड प्रोजेक्ट पर बाकायदा तौर पर तामीराती काम का आगाज़ करेगी और इस मंसूबे के आगाज़ का मकसद सड़क के बुनियादी ढांचे और मजमूई शहरी मंजरनामे को बेहतर बनाना है। CEO CBD पंजाब इमरान अमीन का कहना है कि ड्रेनेज पिट टेस्टिंग की कामयाबी से मुकम्मल कर ली गई है। वॉल्टन रोड अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट मस्बत तब्दीलियां लाने के लिए तैयार है। ताहम निकासी और सीवरेज के बेहतर निज़ाम की पेशकश, सड़क के बुनियादी ढांचे को बढ़ाना और मुकामी रहायशियों के म्यार ज़िंदगी को बुलंद करना CBD पंजाब की अवलीन तरजीह है। ठीक है ज़ैन, साथ ही रहिएगा। MD वासा गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ है। रेवेन्यू रिकवरी के हवाले से एंड्रॉयड एप्लीकेशन लॉन्च कर दी गई है। वासा के रेवेन्यू इंस्पेक्टर्स अब एप्लीकेशन की मदद से डिफ़ॉल्टर्स के गिर्द घेरा तंग करेंगे। MD वासा का कहना था कि एप्लीकेशन से वासा की रिकवरी में वाज़ह बेहतरी नज़र आएगी। जी ज़ैन, आप हमारे साथ मौजूद हैं, बताइए इस बारे। गुफरान अहमद की ज़ेर सदारत एक अहम इजलास हुआ जिसमें रेवेन्यू रिकवरी के हवाले से एंड्रॉयड एप्लीकेशन लॉन्च कर दी गई। डेप्यूटी डायरेक्टर IT एहसन मलिक ने वासा रिकवरी एप्लीकेशन के मुतालिक ब्रीफिंग दी, जिसमें बताया गया कि वासा के रेवेन्यू इंस्पेक्टर्स अब एप्लीकेशन की मदद से वासा डिफॉल्टर्स के गिर्द घेरा तंग करेंगे और जो अरसा दराज से डिफॉल्टर्स हैं वो इस एंड्रॉयड एप्लीकेशन में उनकी एंट्री के जरिए निशानदेही की जा सकेगी कि किस इमलाक की जानिब से कितने अरसे से बिल अदा नहीं किया गया। MD वासा ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि एंड्रॉयड एप्लीकेशन से वासा की रिकवरी में वाज़ेह बेहतरी नजर आएगी और इस एप्लीकेशन की मदद से रियल टाइम वासा के रेवेन्यू स्टाफ को मॉनिटर किया जा सकेगा। इसके अलावा वासा के रेवेन्यू स्टाफ को रोजाना की बुनियाद पर डिफॉल्टर्स कनेक्शन के टास्क भी दिए जाएंगे। MD वासा ने कार सरकार में मुदाखलत करने वाले नादहिंदगान के खिलाफ सख्त कानूनी चाराजोई करने की हदायत भी जारी की, जबकि वासा के IT सेल ने इन हाउस ये एप्लीकेशन तैयार की है, जिस पर MD वासा ने IT टीम को शाबाश देते हुए एजाज़िये का भी ऐलान किया। इसके अलावा MD वासा ने कारकर्दगी मॉनिटर करने के लिए एप्लीकेशन की तैयारी का भी टास्क दे दिया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ज़ैनुल आबदीन हमारे साथ मौजूद है, अपडेट कर रहे थे। अब आपको बताएं कि SSP इन्वेस्टिगेशन लाहौर डॉक्टर अनूश मसूद का थाना ग्रीन टाउन का दौरा किया। हवालात, रिकॉर्ड रूम और पोलकाम ऑपरेटर्स का रिकॉर्ड चेक किया है। रिकॉर्ड की बरवक्त तकमील ना करने पर मुहर्रिर इन्वेस्टिगेशन को वार्निंग दी है। अवाम को बरवक्त इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत भी की गई है। आपको इस हवाले से अपडेट करें कि SSP इन्वेस्टिगेशन लाहौर डॉक्टर अनूश मसूद का थाना ग्रीन टाउन का ये दौरा किया गया है। हवालात, रिकॉर्ड रूम और पोलकाम ऑपरेटर्स का रिकॉर्ड चेक किया है। रिकॉर्ड की बरवक्त तकमील ना करने पर मुहर्रिर इन्वेस्टिगेशन को वार्निंग जारी कर दी गई है। आवाम को बरवक्त इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत भी ऐसे में जारी की गई है। खबर यह है कि SSP इन्वेस्टिगेशन लाहौर डॉक्टर अनूश मसूद का थाना ग्रीन टाउन का दौरा, हवालात, रिकॉर्ड रूम और पोलकाम ऑपरेटर्स का रिकॉर्ड चेक किया गया है। रिकॉर्ड की बरवक्त तकमील ना करने पर मुहर्रिर इन्वेस्टिगेशन को वार्निंग भी जारी की गई है। अवाम को बरवक्त इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत जारी की गई है। आपको अपडेट करें कि SSP इन्वेस्टिगेशन लाहौर डॉक्टर अनूश मसूद का थाना ग्रीन टाउन का ये दौरा था। सेक्रेटरी दाखिला ने 7 जेल अफसरान के तकर्रुर तबादले कर दिए हैं और मोहम्मद मुदस्सर एडिशनल सुपरिटेंडेंट सेंट्रल जेल मुल्तान, अब्दुल सबूर को सुपरिटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट जेल पाकपतन तैनात कर दिया गया है। मोहम्मद अयूब एडिशनल सुपरिटेंडेंट सेंट्रल जेल गुजरावाला तैनात कर दिए गए हैं। तफसीलात बताएंगे मुदस्सिर हुसैन। जी मुदस्सिर। जी बिल्कुल, पंजाब की जेलों में तबादले किए गए हैं और सेक्रेटरी दाखिला ने 7 जेल अफसरान के तबादले कर दिए हैं, जिनका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। सुपरिटेंडेंट पाकपतन जेल मोहम्मद मुदस्सर को एडिशनल सुपरिटेंडेंट सेंट्रल जेल जो है वो मुल्तान तैनात कर दिया गया। अब्दुल सबूर जो कि तकर्री के मुंजिर थे, उनको सुपरिटेंडेंट डिस्ट्रिक्ट जेल पाकपतन तैनात कर दिया गया। मोहम्मद अयूब को एडिशनल सुपरिटेंडेंट सेंट्रल जेल गुजरांवाला तैनात किया गया। साहब अहमद को एडिशनल सुपरिटेंडेंट अडियाला जेल रावलपिंडी तैनात किया गया। इसके अलावा अनायतुल्लाह को डिप्टी सुपरिटेंडेंट
ملاحظہ کی خبر یہ ہے کہ عقیقہ نے پرنسپل ایمو کالج کے خلاف اندراج مقدمہ کے لیے درخواست دے دی ہے۔ درخواست میں استدعا کی گئی ہے عقیقہ قیادت کو حبس بیجا میں رکھے پرنسپل عالیہ رحمان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ تو آپ کو بتائیں کہ عقیقہ نے ایم یو کالج پرنسپل کے خلاف درخواست دے دی ہے اور ایسے میں ایف آئی آر بھی درج کی جائے گی۔ عقیقہ نے پرنسپل ایم یو کالج کے خلاف اندراج مقدمہ کے لیے درخواست دے رکھی ہے۔ درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ عقیقہ قیادت کو حبس بیجا میں رکھنے پر پرنسپل عالیہ رحمان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ تو آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کرتے چلیں کہ درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ ڈیٹیلز کیا ہیں یہ بتائیں گے عاطف پرویز۔ جی عاطف۔ جی بالکل 14 جولائی کی رات کو یہ واقعہ پیش آیا تھا جس میں مبینہ طور پر جو کہ عقیقہ کی قیادت کی جانب سے الزام لگایا گیا ہے کہ کالج پرنسپل عالیہ رحمان نے عقیقہ کی قیادت کو تو کالج میں ہفتے بیجا میں رکھا تھا، تو اس کے بعد سے یہ تنازع اختیار کر گیا تھا۔ اس پر اب ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں بھی انکوائری جاری تھی اور اب عقیقہ کی قیادت نے پرنسپل عالیہ رحمان کے خلاف جو ہے وہ ایف آئی آر درج کرنے کے لیے رپورٹ جو ہے درخواست دے دی ہے۔ اسلام پورہ تھانہ میں بھی ایک رپورٹ دی گئی اور اس کے ساتھ آئی جی پنجاب کو بھی درخواست دی گئی ہے کہ عالیہ رحمان کی جانب سے جو عقیقہ قیادت کو ہفتے بیجا میں رکھا تھا اس پر پرنسپل کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے۔ تو باقاعدہ طور پر اب یہ درخواست دے دی گئی اور یہ تنازع جو ہے وہ شدت اختیار کرتا جا رہا ہے۔ آج بھی اس پر انکوائری کا سلسلہ جو ہے وہ شروع کیا گیا تھا۔ ایڈیشنل ڈی پی آئی نے دونوں ویکینڈ کو جو ہے وہ پرسنل ہیئرنگ کے لیے بلایا تھا اور ہیئرنگ کے بعد یہ نئی ڈیولپمنٹ اس میں یہ ہے کہ عقیقہ کے جو نائب صدر ہیں ان کی جانب سے رامپورہ تھانہ اور آئی جی پنجاب کو درخواست دی گئی ہے کہ فوری طور پر پرنسپل عالیہ رحمان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ ٹھیک ہے بہت شکریہ آپ کا۔ نگراں کابینہ کی قائمہ کمیٹی برائے امور قانون سازی اور پرائیویٹائزیشن کا 5واں اجلاس ہوا ہے۔ معذور ملازمین کی پروموشن اور اہلیت جانچنے کے لیے کمیٹی کی تشکیل کی منظوری دے دی گئی ہے، جبکہ اجلاس میں تفتیشی یونٹس برائے اسپیشل جنسی کرائم کے قیام کی بھی منظوری دے دی گئی ہے۔ تفصیلات کیا ہیں بتائیں گے زین العابدین۔ زین بتائیے۔ یہ نگران کابینہ کی قائمہ کمیٹی برائے قانون اور پرائیویٹائزیشن کا 5واں اجلاس ہوا۔ نگران صوبائی وزیر ہاؤسنگ، اوقاف و مذہبی امور بیرسٹر سید اظفر علی ناصر نے اس اجلاس کی صدارت کی، جبکہ اجلاس میں نگران صوبائی وزراء منصور قادر، بلال افضل، ایس ایم ڈی آر، سیکرٹری قانون، سیکرٹری ریگولیشن، چیئرمین لیکویڈیشن بورڈ نے شرکت کی، جبکہ نگران وزیر پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر جمال ناصر نے منڈی بہاؤدین سے بذریعہ ویڈیو لنک اس اجلاس میں شریک ہوئے۔ اجلاس میں معذور ملازمین کی پروموشن اور اہلیت جانچنے کے لیے کمیٹی کی تشکیل کی منظوری دے دی۔ کمیٹی نے پروفیسر ڈاکٹر محمد اشرف کی بطور وائس چیئرپرسن پنجاب ایگریکلچر فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی تعیناتی کی منظوری بھی دی۔ اس کے علاوہ اجلاس میں تفتیشی یونٹس برائے اسپیشل جنسی جرائم کے قیام کی منظوری دی۔ قائمہ کمیٹی نے ڈائلسس سینٹر کے لیے کم از کم سروس ڈیلیوری اسٹینڈرڈ بنانے کی بھی منظوری دی۔ اجلاس میں قائمہ کمیٹی نے علاج و بحالی مراکز برائے نفسیاتی امراض کے لیے بھی کم از کم سروس ڈیلیوری اسٹینڈرڈ کے قیام کی منظوری دی۔ اس کے علاوہ اجلاس میں راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی گورننگ باڈی کے ممبران کی نامزدگی کی بھی منظوری دے دی گئی۔ اجلاس میں مختلف جو ایجنڈا آئٹم زیر غور آئے اس میں محکمہ ایکسائز اور پی اے ٹی پی کے مابین سروس لیول معاہدے کی مدت میں توسیع کی بھی منظوری دے دی گئی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ میٹرک کا دوسرا سالانہ امتحان 15 ستمبر کو شروع ہوگا۔ امیدوار اپنے داخلہ فارم سنگل فیس کے ساتھ 12 اگست تک جمع کروا سکتے ہیں۔ 16 اگست تک 2 گنا فیس کے ساتھ داخلہ فارم جمع ہوں گے۔ اسی بارے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں عاطف پرویز سے۔ جی عاطف۔ میٹرک کے سالانہ امتحانات کے نتائج کو 31 جولائی کو جاری ہونے ہیں، لیکن جو سیکنڈ اینول ایگزام ہے اس کا شیڈول اور فیس جمع کروانے کے حوالے سے بھی شیڈول جاری کر دیا گیا ہے، اور ترجمان لاہور بورڈ کے مطابق جو سیکنڈ اینول ہے اس کا آغاز 15 ستمبر سے ہوگا، اور ان امتحانات میں شرکت کے لیے امیدوار 12 اگست تک سنگل فیس کے ساتھ جو ہے وہ رجسٹریشن کروا سکتے ہیں، داخلہ بھجوا سکتے ہیں۔ 2 گنا فیس کے ساتھ 16 اگست تک فیس اور داخلہ بھجوایا جا سکتا ہے، جبکہ 3 گنا فیس کے ساتھ جو 19 اگست تک داخلہ فیس اور بھجوائی جا سکتی ہے۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ اس کے بعد جو ہے وہ تاریخ میں توسیع نہیں کی جائے گی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ عاطف آپ کا۔
افسران کو نئی گاڑیاں دینے کا یہ معاملہ ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں پنجاب حکومت کے نوٹیفیکیشن کے خلاف دائر درخواست پر سماعت ہوئی ہے۔ عدالت نے درخواست پر نگراں پنجاب حکومت سمیت دیگر کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا۔ رپورٹ دیکھیے۔ افسران کو نئی گاڑیاں دینے کا معاملہ، لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس رسال سید نے شیراز الطاف کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست میں نگران پنجاب حکومت سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ عوام کا پیسہ عوام کی فلاح و بہبود پر استعمال کیا جائے۔ معاشی طور پر ملک کی حالت نازک ہے، معیشت مستحکم ہونے کے بعد ایسی مارات دی جائیں۔ وکیل نے نقطہ اٹھایا کہ نگران حکومت صرف روزمرہ کے معمولات چلا سکتی ہے۔ نگران حکومت کے پاس عوامی مینڈیٹ نہیں ہے، وہ پبلک فنڈز کو استعمال نہیں کر سکتی، لہٰذا عدالت افسران کے لیے نئی گاڑیوں کی خریداری کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے۔ عدالت نے درخواست پر نگران پنجاب حکومت سمیت دیگر کو نوٹس جاری کرتے ہوئے جواب طلب کر لیا۔ درخواست کو اسی نوعیت کی دوسری درخواست کے ساتھ یکجا کر کے لگانے کی بھی ہدایت کر دی گئی۔ کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ چیئرمین لیسکو حافظ میاں محمد نعمان کا لیسکو آفیسرز کلب کا دورہ، انتظامات کا جائزہ لیا۔ آفیسرز کلب کو اسٹیٹ آف دی آرٹ سپورٹ کلب بنانے کا اعلان بھی کیا۔ فہد امین کی رپورٹ دیکھیے۔ چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز لیسکو حافظ میاں محمد نعمان نے لیسکو کے آفیسرز کلب کا دورہ کیا۔ لیسکو چیف شاہد حیدر اور چیف انجینئر رمضان بٹ سمیت دیگر لیسکو افسران بھی موجود تھے۔ ڈی جی ایڈمٹ میاں محمد افضل نے چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز کو بریفنگ دی۔ حافظ میاں محمد نعمان کا میڈیا سے گفتگو میں کہنا تھا کہ لیسکو کی ٹیموں میں قومی سطح کے کھلاڑی کھیلتے ہیں، اس لیے لیسکو کے سپورٹ کلب کو اسٹیٹ آف دی آرٹ بنانے جا رہے ہیں۔ آفیسرز کلب میں جوگنگ ٹریک، سوئمنگ پول، جم، اسکواش اور بیڈمنٹن کورٹس بنانے کا پلان ہے۔ اسپورٹس کلب کی تعمیر کا کام اسی برس شروع ہوگا۔ لیسکو سارے فنڈز اپنے وسائل سے فراہم کرے گا۔ چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز لیسکو حافظ میاں محمد نعمان اور لیسکو چیف شاہد حیدر نے آفیسرز کلب میں پودا بھی لگایا۔ کیمرہ مین محمد شہباز کے ساتھ فہد امین، لاہور نیوز۔ پرویز الہی کو اسپیشل سینٹرل عدالت میں پیش نہ کرنے کا یہ معاملہ ہے۔ ہوم سیکرٹری آئی جی پنجاب آئی جی جیل کو جرمانوں اور شوکاز نوٹس کے فیصلے کے خلاف درخواست پر جسٹس فاروق حیدر کی بھی سماعت سے معذرت فائل چیف جسٹس کو ارسال کر دی گئی۔ محمد اشفاق کی رپورٹ دیکھیے۔ پرویز الہی کو عدالت پیش نہ کرنے پر ہوم سیکرٹری آئی جی پنجاب پولیس اور آئی جی جیل کو جرمانوں اور شوکا نوٹس کے خلاف درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ اسپیشل جج سینٹر کورٹ نے عدالتی حکم کے باوجود پرویز الہی کو پیش نہ کرنے پر تینوں افسران کے خلاف جرمانوں، تنخواہوں کی بندش اور شوکا نوٹسز کا فیصلہ جاری کیا تھا۔ درخواست میں نقطہ اٹھایا گیا کہ پرویز الہی کو نظر بندی کے نوٹیفیکیشن کے بعد قانون کے مطابق راولپنڈی جیل منتقل کیا گیا۔ اسپیشل سینٹر عدالت کے جج نے غیر قانونی شوکا نوٹس جاری کیا، لہٰذا عدالت تینوں افسران کو جاری شوکا نوٹس کا حکم کالعدم قرار دے۔ درخواست پر جسٹس شجاعت علی خان نے ذاتی وجوہات کی بنیاد پر سماعت سے معذرت کی تو درخواست جسٹس فاروق حیدر کے روبرو سماعت کے لیے مقرر کی گئی۔ جسٹس فاروق حیدر نے چوئی برادران کے کیسز بار بار ان کی عدالت میں سماعت کے لیے مقرر کرنے پر برہمی کا اظہار کیا اور کیس کو دوسرے بینچ پہ منتقل کرنے کے لیے فائل چیف جسٹس کو ارسال کر دی۔ جسٹس فاروق حیدر نے بھی پرویز الہی کی نظر بندی کے خلاف درخواست پر سماعت سے معذرت کرتے ہوئے کیس دوسرے بینچ میں لگانے کی درخواست کر دی۔ کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ اور اب بات کریں محرم الحرام کے حوالے سے کچھ انتظامات کی، تو نگراں پنجاب حکومت نے محرم الحرام کے جلوسوں اور مجالس کی ڈرون کوریج پر مکمل پابندی عائد کر دی ہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس میں 9 مئی کے واقعات میں ملوث شرپسندوں کے خلاف پروسیکیوشن کے عمل کا جائزہ بھی لیا گیا۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت امن و امان سے متعلق اہم اجلاس ہوا۔ اجلاس میں 8، 9 اور 10 محرم الحرام کے جلوسوں اور مجالس کی ڈرون کوریج پر مکمل پابندی کا فیصلہ کیا گیا۔ فوج، رینجرز اور پولیس کے چاق و چوبند دستے فلیگ مارچ کریں گے۔ محسن نقوی نے صوبے کے تمام کمشنرز اور RPOs کو بارشوں کے پیش نظر جلوسوں اور مجالس کے لیے ضروری پیشگی پلان تیار کرنے کی ہدایت کی ہے۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ امن کمیٹیوں کے اراکین اور منتخب نمائندے مذہبی ہم آہنگی کے فروغ کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کریں۔ اجلاس میں 9 مئی کے واقعات میں ملوث شرپسندوں کے خلاف پروسیکیوشن کے عمل کا جائزہ لیا گیا۔ کمشنرز اور RPOs کو 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے ڈسٹرکٹ GITs کی کارکردگی مانیٹرنگ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ موسلادھار بارشوں کے باعث شہر کے نشیبی علاقے اور کئی اہم شاہراہیں زیر آب آ گئی ہیں۔ لال پل، تاجپورہ، دھرمپورہ، چائنا اسکیم کے علاقے بارشی پانی سے شدید متاثر ہوئے۔ لال پل میں مسلسل گڑھے پانی کی وجہ سے اہل علاقہ نے رسی لگا کر بازار بند کر دیا۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔
बारिशों ने वासा की इंतजामी तैयारियों का पोल खोल दिया। लालपुल और ताजपुरा का इलाका मुकम्मल तौर पर बारिशी पानी में डूब गया। बाजार में 3 फुट तक पानी खड़ा होने से निजाम जिंदगी मुकम्मल मफलूज हो गया। शहरियों को गुजरने और कारोबारी जिंदगी चलाने में शदीद परेशानी का सामना। निकासी आब न होने की वजह से पानी घरों में दाखिल हो गया। बाजार में इतना पानी खड़ा है कि गुजरना महाल है। शहरियों ने रस्सी लगाकर बाजार का रास्ता ही बंद कर दिया। शहरियों ने वासा हुकाम के खिलाफ एहतजाज भी किया। शहरियों का कहना है कि गुज़श्ता 30 साल से यही सिलसिला जारी है। जब भी बारिश आती है बहुत ज्यादा पानी खड़ा हो जाता है। सियासी रहनुमाओं के पास भी कई दफा अर्जी लेकर गए मगर मसला हल नहीं हुआ। यही सूरत हाल होती है और इससे ज्यादा पानी खड़ा होता है। अब भी जो पानी है बाजार में ये तकरीबन 4.5 फुट पानी खड़ा है। लोगों के घरों में पानी है, लोगों का फर्नीचर तबाह हो गया, लोगों की दुकानें तबाह हो गई हैं। भाई इंतजामिया वाले हमारे से बात ही नहीं करते, जिसको कहते हैं वो अपना ही हाल सुना देता है। हमारा रिक्वेस्ट है हुकूमत पंजाब से कि इस इलाके का हल किया जाए। मुल्तानी कॉलोनी और लालशाह रोड पर भी 3 से 4 फुट तक पानी जमा हो गया। दोनों इलाकों की सड़कों पर पानी जमा होने से दूसरे इलाकों से राब्ता मुनक़ते हो गया। इलाका मकीनों को आमदोरफ्त में शदीद परेशानी का सामना है। वासा वालों को कितनी बार बताया कि भाई ये देखें, वो आते नहीं है। जब भी शिकायत की है तब भी जाके वो कहते हैं आते हैं, लेकिन आता कोई भी नहीं यहाँ पे। ये देखे ना, हमारा गुजरना मुहाल हुआ यहाँ पे। मूसलाधार बारिशों का सिलसिला वक्फे से 3 रोज तक मजीद चलने का इम्कान है। कैमरा टीम के हमरा ज़ैन अली, लाहौर न्यूज़।